मिनिगा वालों और राजनीति वालों, आप सबको मेरी तरफ से सलाम। हम बहुत शुक्रगुजार हैं 41 RR के मेजर, उनके कमांडर और आर्मी फोर्सेस के जो हमारे ये कैंप ऑर्गेनाइज करते हैं। ये हमारे आपको इंतजाम करते हैं, जो टेंट है, जो फैसिलिटी है, आपको यहाँ बुलाना। देखो हमारी जो फौज है हमारी सड़कों का ही हिफाजत कर रहे हैं, लेकिन आपके शहर, आपके सड़कों, आपके घर-बार, आपके बच्चों, आपके तालीम किस चीज का ख्याल रखते हैं। इन जवानों का उन्होंने अपने घर छोड़े हैं, लेकिन देखो पहाड़ की चोट पर जब आप रहते हैं, जब आप किसी तकलीफ में होते हैं, कोई डिलीवरी होती है, उसके लिए बात होती है, वो उसके लिए पूछना तो कौन आता है आगे? आर्मी के जवान, आर्मी के अफसर। ये हमारा जब हमारा मुल्क मजबूत और कृपा हो तब हम आगे बढ़ सकते हैं। इसमें हमारे बच्चों, हमारे नौजवानों का बहुत रोल बनता है। आप बुजुर्ग का ये रोल बनता है, माओ का ये रोल बनता है, बच्चों को तालीम देना और बच्चों को सिखाना कि जहाँ जिस मुल्क परवरिश हो, जिसको हुकूमती बोलते हैं, जिसके दिल में हुकूमती हो, वो कभी नाकाम नहीं रहता, वो करके पा सकता है। आप ही के बच्चों की तरह मैं खुशी का रहने वाला हूँ। मेरे दिल में हमेशा से ये था कि मैं तालीम पढ़ूं, और जब तालीम पढ़ता है इंसान उसको दुनिया वो देखता है, और दुनिया देखने के बाद उसको ये पता चलता है कि असली मतलब क्या है। असली मतलब वो होता है जहाँ से वो पैदा हुआ होता है, जिस मुल्क में वो रहता है, जिसका वो नमक और चावल खाता है, जिसके पोट उसको दिफा करते हैं। इसलिए अपने बच्चों को जब आप आज से ये तालीम दोगे और उस वजह से मैंने क्या हासिल किया, जब मैंने तालीम की, जब मैंने दुनिया देखी, मैंने तो डॉक्टर बना, लेकिन आपको बड़ा और आप कश्मीर के लिए एक अच्छा अस्पताल बनाया जिसका नाम है गार्ड के हाथ। आज तक आप वहाँ आ रहे थे इन पहाड़ियों की चोटी से उतर कर वहाँ पर, आज मैं यहाँ पर आगे में देखता हूँ आप कहाँ से किन मुश्किलात से जब आप हमारे पास पहुँचे हैं तो क्या हालात होंगे, कितनी मुसीबतें लेते होंगे। बहुत सारे ऐसे बीमार होंगे जो बहुत लिए जब हम कुछ नहीं कर पाते हैं वहाँ पर पहुँचते हैं। बहुत सारे ऐसे बीमार होंगे जिनको ये पता नहीं होगा कि तकलीफ क्या होता है कि मैं कैसे डॉक्टर को बताऊं। कोई दवा बंद बोतल खाई, कोई काग की बोतल खाई। जब हमारे पास बहुत सारे बीमार पहुंचे आप में से, हम उनको कुछ नहीं कर सके। हम बता दिए कि भाई बाबा आप वक्त हो गया, हम उनके बच्चों को बोला आप इसको न ले जाओ, इसकी खिदमत करो। आप जब आप जैसे लोगों को और बड़ा पूछने इतना मुश्किल हो जाता है, तो सभी को पूछना कितना मुश्किल हो जाता है। दो बजे साथ और वहाँ हमें सबको, चाहे हम पहाड़ी है ना है, वहाँ पहाड़ी समझते हैं, ब्रिटिश समझते हैं। ये बात वहाँ पर बहुत मशहूर है, कही जाती है। इससे मुझे बहुत तकलीफ हुई। मैं डॉक्टर बनने के बाद 70 साल काम करने के बाद मैंने अस्पताल बनाया, वो आप लोगों के लिए बनाया, कपार के लोगों के लिए बनाया, पूरी कश्मीर के लोगों के लिए बनाया। लेकिन ये ऐसा अस्पताल नहीं है जिसमें हर कोई फैसिलिटी मेरे आपको लगती है, चाहे प्लास्टिक की सर्जरी हो, पेशाब की नली की तकलीफ हो, पित्ते की तकलीफ हो, छाती का तकलीफ हो, हार्ट का तकलीफ हो, गुर्दों में जो पत्तियां होती हैं, गुर्दे के नाले में वो हो, हर्निया हो, छाती का तकलीफ, मुझे दो आंखों का तकलीफ, और वो साथ हमें शुक्रगुजार रहना चाहिए। जो हमारी वज़ीर-ए-आज़म है उससे वो मुफ्त आयुष्मान कार्ड के तहत जिसको मोदी कार्ड कहते हैं उसके तहत करता है। हमें शुक्रगुजार रहना चाहिए, चाहे गरीब हो वो उसका फायदा उठा रहे हैं हमारे अस्पताल में। इस वजह से आप लोग जो सोच भी नहीं सकते थे कि हमें प्राइवेट हॉस्पिटल में ऐसी जगह मिले, ऐसा कमरा मिले, ऐसा बेड मिले, वो आपको मिल सकता है। और हमारा अस्पताल ऐसा पहला अस्पताल है जिसको नेशनल लेवल पर एक्रेडिटेशन मिली है, जिसको हम एलिवेट एक्रेडिटेशन बोलते हैं। इसलिए ये यूनिट का पहला अस्पताल है ऐसा जिसमें ऐसी सहूलियात और जैसे लोगों के लिए। देखो जब आप पहुंच जाते हैं आपको वहाँ बहुत सारे लोग मिलते हैं, कुछ ऐसे भी होते हैं जो यही काम करते हैं कि आपको रास्ते से कटवाना, उनको अपनी जेब भागे होते हैं। वो बोलते हैं जब वो यहाँ से आते हैं, बाबा वहाँ नहीं, यहाँ पर अच्छा डॉक्टर बैठा है। माँ को बोलते हैं कि मैं आपको अच्छा डॉक्टर दिखाऊंगा, लेकिन वो डॉक्टर नहीं होते हैं, वो लुटेरे होते हैं। और जो उनको आप वहाँ पर लेते हैं उनको अपनी जेब भागे होते हैं। फिर आपको 2000-3000 यहाँ से लिया हो या 500 या 10 लेके लिया हो, वो आप कहीं वहाँ पर खर्च करते हैं, उनका केमिकल होता है। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, हमारा कोई बंदा मार्केट में नहीं है। आप आओ,
ہمارے ہسپتال میں ایسی کوئی بالکل ڈسکاؤنٹ پر ہے اور جس کے پاس پیسہ نہ ہو وہ ہمارے پر آ جائے. دیکھو اس سے کیا ہوتا ہے جب ہمارے لوگ وہاں کا فضول ٹیسٹ ہو جاتے ہیں, تکلیف کا پتہ نہیں چلا, پھر وہ تکلیف کو نہیں تھی وہ گھر آ گیا اور 2000 روپے قرضہ لے لیا اور مزدوری کر کے بچوں کے اتنا نہیں ہے کہ بیمار کو علاج کرنا ہے. اس سے ہماری غربت بڑھ جاتی ہے. اس لیے ان چیزوں میں نہ آئے. جو بھی آپ مزار جاتے ہیں, میں حقیقہ بولتا ہوں, ہمارے گاؤں کے لوگ پہاڑوں کے لوگ معصوم ہیں. یہ ہر ایک پر بھروسہ کرتے ہیں کیونکہ نیت صاف ہوتی ہے. آپ کی نیت کی صاف کی وجہ سے آپ نے ہمارے فوج کا جو ساتھ دے دیا, ہمارے نوجوان کا ساتھ دے دیا, آپ بھی ان کے ساتھ کام کرتے ہیں. ان کو آپ پر بہت بھروسہ ہے اور ہمیں بھی آپ پر بہت بھروسہ ہے کیونکہ آپ کی نیت کی صاف صفائی انصافی ہے. آپ کی نیت میں کوئی کھوٹ نہیں ہے. آپ لوگ بالکل ملک وطن و حب الوطن ہے. بچوں یہاں پر کتنے بچے کوئی ہاتھ اٹھائے گا کھڑا جو پڑھائی کرتے ہیں؟ ہاں جو پڑھائی کرتے ہیں بچوں کو پڑھائی کرنی چاہیے. پڑھائی سے سب کچھ ہوتا ہے. اگر میں خوشی کے گاؤں سے 71 میں میں نے اسکول جوائن کیا ہے, 82 میں میں نے میٹرک کیا ہے, 87 میں میڈیکل کالج میں اوپن میڈ میں جامعہ کے لیے کر سکتا ہے. آپ کو اسپیشل سرٹیفکیٹ بھی ہے, آپ کی بچے کو پڑھ سکتے ہیں. جو پڑھائی ہو, پڑھائی سے سب کچھ نکل آتی ہے. اب کچھ باتیں ہیں میں بتاؤں گا کہ جب کسی کو پیشاب روک کے چلتا ہے اسکولر پاسپورٹ کا تکلیف ہے, اس سے پہلے کہ پیشاب بند ہو جائے ڈاکٹر کی مشورہ لینا چاہیے. اگر کسی کو بخار ہوتا ہے, کھانسی ہوتی ہے, بھوک ہے اور چھاتی بگڑ بھی آتا ہے تو اس کو چاہیے کہ ڈاکٹر کا مشورہ لینا چاہیے. تکلیف ہو سکتی ہے. اگر کسی کو کھانا کھاتے ہوئے کھانا رکتا ہے اور نیچے واپس آتا ہے یا رک کے نیچے جاتا ہے, پہلے ٹیپر سے جاتا ہے, اس کو سوچنا چاہیے کہ نہیں شاید گزر کی ناری کا تکلیف ہے, اس کو تکلیف ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے اگر کسی کو پریشر زیادہ ہے, بلڈ پریشر اور شوگر کی تکلیف ہر جگہ آگے کی جاتی ہے. ہم یہاں پر کوئی ٹیسٹ نہیں کریں گے, پریشر بھی دیکھیں گے, پاسپورٹ کا ٹیسٹ بھی ہوگا, بیوی نے اگر ساتھ دے دیا کوئی کا ٹیسٹ بھی ہوگا. جو عورتوں کی تکلیف ہے, عورتیں بہت شرمات کی ہماری عورت ہے. عورتیں شرمائی اگر ڈاکٹر صاحب کو بتائیں اور مجھے بھی بتا سکتے ہیں, نہیں راستہ سے ہمیں بات بتائیے جیسے آپ بولتی ہے. بھائی میں کوئی تکلیف تو نہیں ہے, خود تو نہیں آتی ہے, انفیکشن تو نہیں ہے, کھنگاٹ تو نہیں ہے, ان چیزوں کی بات نہیں سمجھتے ہیں. وہ تو نہیں دکھتے, نرس تو نہیں دکھتے, جنم میں درد تو نہیں ہے. میں تو پڑھائی بھی سمجھتا ہوں, پانی بھی سمجھتا ہوں. اس لیے آپ چلو ہمارے ساتھ جو بھی کوئی تکلیف ہو. ایک بات یاد رکھنا, شوگر کی تشخیص ہوگی, اوٹی کی تشخیص ہوگی, مفت ہوگا. ایک بات میں آج آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں, آج جو بچے یہاں اسکول پڑھتے ہیں کیا ان کو پتہ ہے آج ہمارا ملک کب آزاد ہوا ہے؟ پتہ ہے 15 اگست کو ہمارا ملک آزاد ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. تو 15 اگست کو ہم اس وقت جو بڑے بڑے افسر ہیں, جو ہمارے آزاد افسر ہیں, ڈی سی ہے یا منسٹر ہے یا ایل جی صاحب ہے یا پرائم منسٹر صاحب ہے, جو پریڈ کرتے ہیں اس کا جھنڈا لہراتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ہمارا جھنڈا 22 جولائی کو بنا ہے, 2 ہفتے پہلے ہی. وہ جھنڈا جس نے بنایا ہے اس میں 3 رنگ ہے, ٹھیک ہے. وہ فریڈم فائٹر تھے, اس کے بنایا ہے, اس کے ڈیزائن کیا, اس کے نام پر یہ ہے. تو 3 رنگ ہے ہمارے جھنڈے میں, اور ایک چکرا ہے, ٹھیک ہے. جو چکرا ہے وہ اس میں بیل ہے, اور جو سافران کا کلر ہے وہ دکھاتا ہے قربانی اور ہمت, ٹھیک ہے. جو سفید رنگ ہے بچوں کو پتہ ہونا چاہیے, وہ امن اور ہر کے ساتھ پیس جس کو بولتے ہیں. جو سبز ہے اس میں ترقی فرٹیلٹی, اور جو مشکوکا ہے اس میں جو سبز وہ دکھائے جو سپورٹس ہے اس میں پاسپورٹ کی ترقی. یعنی کہ جھنڈے کو ہمیشہ اوپر رکھنا ہوتا ہے دوسرے جھنڈے کے مقابلے میں. یہ نیشنل فلیگ ڈے ہے. We congratulate all the people on this occasion of this national flag day. We value our flag, we respect our flag, we should respect our flag, and we are because of this flag, and this is our pride. بہت بہت شکریہ سب کا. آپ سب کا آپ اپنی باری پر آ جائے گا اور ہم آپ کا علاج کریں گے اور دوائیں بھی مفت دیں گے.